नाज़रीन, पाकिस्तान के फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर और पाकिस्तान की सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी के सरबराह इमरान खान की जो हेल्थ का मामला है, सेहत का मामला है और अडियाला जेल के अंदर उनकी खासतौर पर सेहत का मामला है, वो इस वक्त एक ग्लोबल कंसर्न बन गया है। और पाकिस्तान के अंदर उस वक्त एक परेशानी छा गई जब अडियाला जेल से खबरें आना शुरू हो गई कि इमरान खान की अडियाला जेल के अंदर अचानक से सेहत खराब हो गई है और वो अपने मैदे के अंदर शदीद दर्द महसूस कर रहे हैं। उसके बाद हंगामी तौर पर जो अडियाला जेल की अपनी मेडिकल की टीम है इमरान खान साहब के पास पहुंचती है और इमरान खान का चेकअप मुआयना करने के बाद इमरान खान को दवाई दी जाती है और फिर ये खबरें आना शुरू होगी कि इमरान खान अब बेहतर महसूस कर रहे हैं, ठीक महसूस कर रहे हैं। यहां पर अहम तरीन बात यह भी है, जो सवाल उठाए जा रहे हैं कि इमरान खान का कोई अल्ट्रासाउंड नहीं हुआ, इमरान खान के कोई टेस्ट नहीं किए गए, इमरान खान के कोई एक्सरे नहीं किए गए, बल्कि सिर्फ एक नॉर्मल सा तिब्बी मुआयना करके इमरान खान को गोलियां दी गई हैं। अब यह भी अहम तरीन मामला है कि इमरान खान पाकिस्तान के फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर हैं, तो ये प्रोटोकॉल नहीं होना चाहिए, बल्कि एक प्रॉपर चेकअप होना चाहिए था। चूंकि इमरान खान इससे पहले पाकिस्तान की अदालतों में दरखास्तें दे चुके हैं और उनसे रिक्वेस्ट कर चुके हैं कि बराए मेहरबानी इस मामले को कंसिडर करें कि उन्हें जेल के अंदर स्लो पॉइजन किया जा सकता है। और स्लो पॉइजन की उनके वकला और उनकी फैमिली, उनकी बेगम, उनकी बहनें खासा कंसर्न शो कर चुकी हैं। इमरान खान अक्सर ये जिक्र करते रहे कि उन्हें स्लो पॉइजन किया जा सकता है और माजी में भी उन पर अटैक किए गए। इंटरेस्टिंग बात यह भी है कि डॉक्टर मोहित पीरजादा साहब ने अपने एक व्लॉग में गुज़श्ता रात जिक्र किया है कि अगर आपको स्लो पॉइजन किया जाएगा तो उसके जो सिम्टम्स होंगे उसमें आपके मैदे में दर्द, आपके पेट में दर्द, आपको क्रैम्प्स पड़ने, आप डिटेरियोरेट करने, आप मेंटली स्लोली डिटेरियोरेट अपनी हेल्थ को लेकर, अपनी बॉडी को लेकर, अपनी फिजिक को लेकर आप महसूस करना शुरू कर देंगे। और जब ये रात को खबरें रिपोर्ट हुई कि इमरान खान साहब के मैदे में शदीद दर्द होना शुरू हो गया है, तो पाकिस्तान में खासे कंसर्न्स बहरहाल पैदा हुए हैं। जरूरी है कि पाकिस्तानी रियासत, पाकिस्तान के इदारे, पाकिस्तान की अदालतें इस चीज का फौरी तौर पर नोटिस लें। आज पाकिस्तान भर में मुख्तलिफ साफी, मुख्तलिफ तजियाकार, पाकिस्तान की सिविल सोसाइटी बार बार ये ट्वीट कर रही है कि इससे पहले कि बहुत देर हो जाए, इस बात का एहसास किया जाए, इस बात को महसूस किया जाए कि इमरान खान को एक तो खाने की इजाजत उनके घर से हो, साथ साथ ये मॉनिटर किया जाए कि इमरान खान साहब की सेहत अडियाला जेल के अंदर कैसी है। अब ये बात भी अहम है कि इमरान खान को मुजरिम नहीं है, बल्कि एक मुलजिम है जिनका ट्रायल जेल के अंदर चल रहा है, यानी उनकी अभी तक किसी मामले में कन्विक्शन भी नहीं हुई, लेकिन उसके बावजूद भी इमरान खान के साथ ये सारा सलूक रखा जा रहा है। एक और खबर है और ये अगेन इमरान खान साहब के हवाले से है, और खबर यह है कि लंदन के अंदर बरतानिया में एक प्रोटेस्ट हो रहा था और प्रोटेस्ट में एक गोरा अचानक से सामने आता है और उसने कोई तकरीबन 30 से 35-38 सेकंड की गुफ्तगू की है और उस गुफ्तगू में उसने बड़ा खुलकर कहा है कि लोग मुझे कहते हैं कि तुम्हारी शक्ल इमरान खान के साथ मिलती है और मैं इसके ऊपर फख्र महसूस करता हूं। मैं आज से 20 साल पहले मुसलमान हुआ था और मैं आज भी इमरान खान के साथ खड़ा हूं क्योंकि वे एक ऑनेस्ट और सच्चा इंसान है और मैं सच्चे इंसानों के साथ हमेशा से खड़ा हूं और खड़ा रहूंगा। ये वीडियो में आप सुन भी लें। I was very proud when people thought I looked like Imran Khan. Many people all over the world. Why? Because he's one of my political heroes. ये वीडियो इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर बहुत ज्यादा वायरल है और बार शेयर की जा रही है कि बरतानिया के अंदर भी, यानी बरतानिया की सड़क में प्रोटेस्ट करता हुआ गोरा भी इमरान खान साहब के हवाले से गवाही दे रहा है। लेकिन एक और वीडियो वायरल है और ये वीडियो लम्स यूनिवर्सिटी की वीडियो है। लम्स यूनिवर्सिटी जहां पर अनवारुल्लाह काकड़ साहब गए थे और जब से अनवारुल्लाह काकड़ साहब गए हैं तब से पाकिस्तान का माहौल बदल गया है। पाकिस्तान के अंदर सिस्टम को अपनी साख बचानी बहुत ज्यादा मुश्किल हो गई है। लेकिन एक इमरान खान की माजी की वीडियो आई है। माजी में इमरान खान भी लम्स यूनिवर्सिटी गए थे, लेकिन यहां आप अंदाज देखें कि जिस तरह से इमरान खान साहब गए और उनका वेलकम किया गया। इंटरेस्टिंग बात यह भी है कि इमरान खान साहब जब लम्स यूनिवर्सिटी में पहुंचे तो सबसे पहले उन्होंने सबसे मुआज़रत की थी, उनसे अपॉलॉजी की थी कि मैं यहां पर लेट आया हूं, लेकिन उस पर भी लोगों ने खड़े होकर इमरान खान साहब का इस्तकबाल किया था और इमरान खान साहब के हवाले से तालियां बजाई थी, नारे लगाए थे। लेकिन जब अनवारुल्लाह काकड़ साहब, हमारे निगरान वज़ीर आज़म साहब दाखिल होते हैं तो ना तो तालियां बजाई गई, ना वो जोश था, ना वो जज्बा था, ना कोई खड़ा हुआ, ना कोई उठा। और ये वीडियो भी अपने आप में एक पैगाम है और एक मैसेज है। और इस वीडियो की वजह से जो निगरान वज़ीर दाखिला है सरफराज बुखची साहब, उन्होंने एक पॉडकास्ट की है और पॉडकास्ट के दौरान उन्होंने कुछ ऐसी गुफ्तगू की है जिस गुफ्तगू ने इस सारी पॉलिटिकल क्लास की ज़हनियत बता दी है। निगरान वज़ीर दाखिला साहब ये कहते हैं कि जनाब अब मसला ये है कि हमने एक ऐसी इल मैनर्ड जनरेशन पैदा कर दी है कि जो अब बदतमीजी करना शुरू हो गए। ये इससे पहले इल डिसिप्लिन लोग थे, लेकिन ये नौजवान नस्ल अब बदतमीजी करना शुरू हो गई है। और मसला यह है कि इस नौजवान नस्ल को हमने अगले 50 से 60 साल तक हमने बर्दाश्त करना है। यानी कि ये कहना ये चाह रहे हैं कि जो पाकिस्तान की पॉलिटिकल क्लास है, इनके लिए मसला ये बन गया है कि पाकिस्तान के नौजवान आज सवालात पूछते हैं और उनके मुताबिक ये इल डिसिप्लिन है जो बदतमीजी कर रही है। यानी आप अंदाजा लगाइए कि 75 सालों में आपने इस नौजवान नस्ल को दिया क्या है? भूख, नंग, बेरोजगारी, गुर्बत। यानी पाकिस्तान के नौजवानों की शक्लों के ऊपर, उनके चेहरों के ऊपर गुर्बत नजर आती है। पाकिस्तान के नौजवानों के पास तालीम के लिए वसाइल नहीं है। पाकिस्तान के नौजवानों को इंटेंशनली आउटडेटेड रखा गया। पाकिस्तान के नौजवानों को एक्सप्लॉइट किया गया और उन्हें सिर्फ और सिर्फ एक मजदूर बनाकर, एक लेबर बनाकर दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में भेज दिया गया और वहां पर भी उनके राइट्स को प्रोटेक्ट नहीं किया गया, बल्कि सिर्फ ये कहा गया कि ये ओवरसीज पाकिस्तानीज हैं, ये हमारा डायस्पोरा हैं, ये जनाब हमारे मेहनत कश हैं जो बाहर से जाकर करेंसी बेचते हैं। लेकिन हकीकत बात यह है कि पाकिस्तान का एक पढ़ा लिखा नौजवान ये मुल्क सिर्फ इसलिए छोड़कर जाता है कि यहां पर जो तनख्वाह वो लेता है, जहां पर जो रोजगार उसे मिलता है, पहली बात है मिलता ही नहीं है, जो रोजगार वो मिलता है उससे उसके घर का चूल्हा नहीं जलता,
اسے وہ اپنی والدہ کی خدمت نہیں کر سکتا, اپنے بچوں کا پیٹ نہیں پال سکتا, لیکن نگران وزیر داخلہ صاحب یہ کہتے ہیں کہ اس نوجوان نسل کو ہم نے علم اینڈ بنا دیا اور وہ بدتمیزی کرتی ہے. بدتمیزی کی بنیادی وجہ جس چیز کو یہ بدتمیزی کہہ رہے ہیں یہ سوال ہے. آج نوجوان نسل سوال پوچھ رہی ہے اور یہی سوالات کاکڑ صاحب کے ساتھ ہوئے ہیں, جس کے بعد کاکڑ صاحب کی ہوائیاں اڑ گئی تھی سب کی, اور یہی سب کے لیے مسئلہ بن گیا ہے کہ آج نوجوان پاکستان کے سوال پوچھ رہے ہیں اور یہ پوچھ رہے ہیں کہ ان کے منہ کا جو نوالا, جو ان کے حق کا نوالا تھا, وہ ان کا حق کس نے چھینا ہے, ان کے منہ سے ان کا نوالا کس نے چھینا ہے, اور کس نے ان کے ساتھ یہ سارے معاملات چلائے ہیں, اور کون ہے جو ان کے حق کے اوپر ڈاکہ ڈال کر بیٹھا ہوا ہے. اور یہ سب کے لیے اس وقت بہت بڑا مسئلہ بنا ہوا ہے, اور کاکڑ صاحب کے لیے بھی ایک بہت بڑا مسئلہ ہے. اب ایک اور معاملہ آج سپریم کورٹ میں ڈسکس ہوا. اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی ایک تحریری حکم نامہ آیا ہے, اور سپریم کورٹ میں جو معاملہ ڈسکس ہوا وہ جو فیض آباد دھرنا کیس تھا اس کے حوالے سے تھا. ابصار عالم صاحب سابق پیمرا کے چیئرمین آج موجود تھے. انہوں نے پاکستان کے حساس اداروں اور ان کی شخصیات کے حوالے سے آج خاصے الزامات لگائے, انہوں نے دھمکی کی بات چیت کی. لیکن دلچسپ بات یہ ہے کہ قاضی فائز صاحب ماضی کے بہت سارے کیسز سن رہے ہیں, ماضی کے کیسز کو یعنی طول دے کر آگے لے جا کر سنتے ہیں, لیکن قاضی فائز صاحب آج یہ انہوں نے نہیں پوچھا کہ پاکستان کے پرائم ٹیلی ویژن کے اوپر جو عمران خان کی تصویر چلانے پر پابندی تھی, جو عمران خان کا نام لینے پر پابندی تھی, تو اس کی بنیادی طور پر کیا وجہ تھی, یہ کس نے احکامات جاری کیے تھے. اگر پیمرا نہیں تھا تو پھر کس کی آنکھ کا اشارہ تھا کہ عمران خان کا نہ تو نام لینا ہے اور نہ ہی تصویر چلانی ہے. لیکن بہرحال آج ابصار عالم صاحب نے باقاعدہ سے کورٹ میں انہوں نے یہ کہا کہ انہیں اس وقت کے ڈی جی آئی ایس آئی جنرل فیض حمید صاحب نے باقاعدہ سے فون کر کے دھمکیاں دی, اور 92 چینل جب انہوں نے بند کیا تھا, تشدد دکھا رہا تھا, تو اس کے خلاف بھی یعنی اس کے حوالے سے بھی انہیں وہاں سے اشارے آتے رہے, وہاں سے احکامات جاری ہوتے رہے کہ جناب 92 نیوز کو کھولیں. پھر نجم سیٹھی کا پروگرام انہوں نے کہا کہ مجھے کہا گیا کہ بند کریں. ابصار عالم صاحب نے یہ بھی کہا کہ میں ان کی جیب میں نہیں تھا, لیکن اس وجہ سے مجھے وہاں سے نکالا گیا ہے, اور اسی وجہ سے یعنی کہ مجھے پیمرا کی چیئرمین شپ سے نکالا گیا ہے. لیکن یہاں پر ایک انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ یہاں پر شاکر محمود اوان صاحب ہیں, ان کا ایک ٹویٹ ہے, اور انہوں نے کہا کہ ابصار عالم صاحب آپ آج سپریم کورٹ میں غلط بیانی کر رہے ہیں کہ آپ کو چیئرمین پیمرا کے عہدے سے ہٹایا گیا ہے. آپ کو ہٹایا نہیں گیا, بلکہ ابصار عالم صاحب آپ کی تقرری لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس شاہد کریم نے غیر قانونی قرار دیتے ہوئے کالعدم قرار دے دی تھی, کیونکہ نون لیگ کی حکومت نے آپ کی کم تعلیمی قابلیت کو دیکھتے ہوئے بھرتی کا اشتہار دوبارہ جاری کیا تھا. کم از کم ملک کی سب سے بڑی عدالت کے سامنے جھوٹ تو نہ بولیں, عدالتی فیصلے کی کاپی لگا دی ہے تاکہ مکمل چیزیں آپ کے سامنے آ سکے, اور ساتھ ساتھ انہوں نے باقاعدہ سے عدالتی فیصلے کی کاپیز بھی 2 لگا دی ہیں, جن کے اندر بظاہر ایسا ہی لکھا ہوا محسوس ہوتا ہے, اور اس کے اندر یہ شاہد کریم صاحب ہیں, یہ جج ہیں, اور انہوں نے یہ سارا فیصلہ اناؤنس کیا ہے. لیکن آج ایک اور معاملہ تھا, اور یہ بڑا انٹرسٹنگ معاملہ تھا, یہ آڈیو ویڈیو لیک کا معاملہ تھا, اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے آج کھل کر یہ کہہ دیا ہے کہ کسی کی بھی شخص کی آڈیو یا ویڈیو ریکارڈ نہیں کی جا سکتی, یا اسے آڈیو یا ویڈیو کو ریکارڈ کر کے جاری کرنا غیر قانونی ہے, اور یہ معاملہ تبھی ہو سکتا ہے جب آپ پہلے عدالت میں جائیں اور عدالت سے جا کر درخواست کریں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ ماضی میں آڈیو ویڈیو کا کلچر باقاعدہ سے مریم نواز شریف صاحبہ کے بعد شروع ہوا, اور اس کے بعد ہم نے دیکھا پی ایم ہاؤس کو بھی بک کیا گیا, پھر زلفی بخاری اور عمران خان کی بیگم بشرا بی بی کی ایک آڈیو لیک کی گئی, اور اس آڈیو بلکہ وہ سیکرٹ لائن سے کال کی گئی تھی, لیکن اس کال کو بھی انٹرسپٹ کیا گیا تھا, ریکارڈ کیا گیا تھا, اور پھر اسے آؤٹ آف دا کانٹیکسٹ کر کے اس کو جاری کیا گیا. پھر ماضی میں سپریم کورٹ کے فاضل ججز 2 ججز, ایک کا بیٹا اور ایک کی جو ساس تھی, ان کی آڈیوز بھی جاری کی گئی. ماضی میں مریم نواز شریف صاحبہ کی آڈیوز بھی جاری کی گئی, ماضی میں شہباز شریف صاحب کی آڈیوز بھی جاری کی گئی. تو یہ کون ہے جو آڈیوز جاری کرتا ہے؟ آج بھی سوال پوچھا گیا کہ کون سی ایسی ملک کے اندر ادارے ہیں یا کون سی ایسی ایجنسیز ہیں جن کے پاس اصل میں یہ قابلیت ہے کہ وہ آڈیو ویڈیو ریکارڈ کر سکتے ہیں. اس کے اوپر حکومت نے تو کوئی جواب نہیں دیا. بہرحال حکومت کا یہ کہنا تھا کہ ہم اس کے اوپر ایک مکمل رپورٹ آپ کے سامنے پیش کریں گے اور سارے معاملے کو رکھیں گے. اب ایک اور معاملہ ہے, اور وہ معاملہ کرکٹ کا ہے. اب کرکٹ پاکستان کے اندر, انڈیا کے اندر صرف ورلڈ کپ کا معاملہ نہیں رہا, بلکہ یہ معاملہ اور زیادہ سنگین ہو گیا ہے. راؤف کلاسرا صاحب نے اپنے ایک پروگرام میں خبر دی ہے, اور انہوں نے کہا کہ جناب ورلڈ کپ کے دوران ہی شاہین آفریدی کو ایک فون کیا گیا, اور ایک بااثر شخصیت نے فون کیا اور فون کر کے کہا کہ تم پاکستانی کرکٹ ٹیم کے کپتان نہیں بن سکتے, لہٰذا تم اپنی بالنگ پر توجہ دو, اور تمہیں کپتان اتنی جلدی نہیں بنایا جائے گا. پھر ڈاکٹر نعمان نیاز صاحب کرکٹ ہسٹورین ہے, ون آف موسٹ ریپیوٹڈ پرسنالٹی, وہ بیٹھے ہوئے تھے. انہوں نے کہا میرے پاس خبر یہ ہے کہ بابر اعظم کو بائی پاس کر کے ایک کھلاڑی کے ساتھ نیگوسیشن چل رہی تھی, یا گفتگو چل رہی تھی, یا انگیجمنٹ چل رہی تھی کہ ہم نے تمہیں کپتان بنانا ہے اور معاملات کو آگے لے کر جانا ہے. اب اہم ترین معاملہ یہ بھی ہے کہ یہاں پر ایک کمپنی سامنے آئی ہے, اور یہ کمپنی برطانیہ کے اندر ہے, اور اس کمپنی کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ چیف سلیکٹر جنہوں نے استعفیٰ دیا, انضمام الحق, محمد رضوان, بابر اعظم, شاہین آفریدی, ان سب کے اس کمپنی کے اندر شیئر ہے, اور پھر ایک ایجنٹ بھی ہے, اور اس ایجنٹ کے مطابق وہ ایجنٹ ان سارے معاملات کو چلاتا رہا ہے, اور مختلف کمپنیز کے اندر ان سارے کھلاڑیوں کے, وہ کھلاڑی جو اس ورلڈ کپ میں سلیکٹ ہوئے ہیں, جو جن کے بارے میں کہا گیا کہ دوستی یاری کی ٹیم ہے, دوستی کی بنیاد پر سلیکٹ ہوئے ہیں, ان کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ سارے چونکہ ایک کمپنی کے شیئر ہولڈرز ہیں, لہٰذا یہ کنفلکٹ آف انٹرسٹ کا معاملے کو سامنے رکھتے ہوئے
यानी कि चूंकि इनकी दोस्तियां वहां पर थी, इनके बिजनेसेस वहां पर थे, लिहाजा इस वजह से उन्हें वर्ल्ड कप की टीम में भी शामिल किया गया है। बहरहाल इसके ऊपर भी रिपोर्ट सामने आएगी तो वो आपके सामने रखेंगे। ख्याल रखिएगा अपना। अल्लाह हाफिज। पाकिस्तान में इस वक्त सबसे बड़ा मसला बोलने का है। पाकिस्तान में बोलने नहीं दिया जाता, जुबानें खींच ली जाती हैं, डर है, खौफ है, टेरर है। पाकिस्तान का मीडिया मुकम्मल तौर पर कंट्रोल्ड है, वेल मैनेज्ड है, एक मैसिव सेंसरशिप है। इसी तरह का दबाव पाकिस्तान में siyaset.pk भी फेस कर रहा है, जिसे पाकिस्तान भर में गुज़श्ता कई महीनों से मावरा आइन, मावरा कवानीन मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया गया है, मुकम्मल तौर पर बैन कर दिया गया है। siyaset.pk की नशरियात को लिमिटेड करके पाकिस्तान में छोड़ दिया गया है। तमाम तर कानूनी मुआवजे के ऊपर आवाज उठाई गई, दस्तक दी गई, लेकिन हर तरफ से खामोशी है, सन्नाटा है, कहीं पर कोई सुनवाई नहीं है, कोई सुनने को तैयार नहीं है। लेकिन इसका हल क्या है? क्या खामोश हो जाएं? क्या सवाल ना करें? क्या मालूमात आप तक ना पहुंचाएं? क्या इंफॉर्मेशन आप तक ना पहुंचाएं? मालूमात भी पहुंचेगी, इंफॉर्मेशन भी पहुंचेगी, सवालात भी उठेंगे, लेकिन अब आपने रोल प्ले करना है, आपने अपना किरदार अदा करना है। और छोटा सा एक प्रोसीजर है, प्रोसेस है, उसके बाद आप अपना किरदार अदा करें और हमारी मदद करें। पहले आपने यह करना है कि हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करना है, उसके बाद ज्वाइन के बटन के ऊपर जाना है, क्लिक करके हमारा मेंबर बनना है। या फिर दूसरा ऑप्शन यह है कि आपने वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहां पर पैट्रियन का लिंक मौजूद होगा, उस लिंक के ऊपर क्लिक करें और हमें सपोर्ट करें, हमारा हिस्सा बने, हमारी ताकत बने। ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।